अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम बात कर रहे हैं ड्रामा सीरियल दस्तक, जो कि ARY पर आता है और काफ़ी हद तक अपने अंजाम के भी करीब है। इसमें एक नया इंटरेस्टिंग ट्रैक शुरू हुआ है आज उस ट्रैक के बारे में बात करेंगे और वो ट्रैक इफ़ेक्ट करने वाला है हमारी मेन स्ट्रीम ट्रैक को। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज का रिव्यू। लेकिन उससे पहले अगर आपने द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का रिव्यू। जी, तो दस्तक में हम देख रहे हैं कि दो भांजा भांजी, मतलब मुइज़ और किरण के मामू, मुइज़ की खाला, इन दोनों का जो रिलेशनशिप बनता हुआ नज़र आ रहा है और आलमोस्ट बन चुका, अंगूठी पहना चुके हैं वो। तो अब इन दोनों का जो मिलन है वो असल में किरण की जो कहें बेगुनाही को साबित करेगा, और वो फिर जाके उसकी खाला, जो फ़िज़ा खाला हैं, मुइज़ की खाला, वो फिर किरण की साइड लेंगी। तो फिर किसी टाइम पे जाके ये स्टोरी सेट होगी और वो जो मुइज़ का बाप है वो भी अपनी साली की बात को इम्पोर्टेंस देते हुए अपने घर के माहौल को बेहतर करने के लिए इन सारी चीज़ों को कबूल कर लेगा। तो इसके अलावा किरण जाकर ख़ुद अपने साबका शोहर सैफ को अच्छी खासी खरी खरी सुना कर, और उसकी बीवी जो मौजूदा है सैफ की, उसके सामने उसकी बेइज्जती करके एटलीस्ट उसको ये बावर करवा आई है कि अब तुम मेरे बेटे से 2 घंटे के लिए भी नहीं मिल सकते हो, इसके लिए भी अब कोर्ट जाना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सैफ को, चूँकि वो चोर है, वो सही तरीके से चीज़ों को नहीं लेके चल रहा, वो जेन्युइनली अपने बेटे को उतना नहीं चाहता है जितना कि वो अब उसको शो करा रहा है, क्योंकि शुरू से उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स बेटा उसने नहीं निभाई थी। तो अब ये सारी चीज़ें किरण अपने बेटे को तो नहीं बता सकती है, लेकिन सैफ को बता सकती है, और सैफ को वो बता के आई है, और अपनी उस सास को भी बता के आई है, जो कि बज़ाहिर अपनी बहू की फेवर करती रही थी, लेकिन इस वक्त अपने बेटे के साथ मिलके पोते को अगवा और उसको मुस्तकिल अपने घर रखने के लिए सारे प्लान्स बना रही है, और उनको सपोर्ट कर रहा था मुइज़ का बाप। लेकिन यहाँ पर अब हमने देखा है कि मुइज़ की जो वालदा हैं, जो कि बीमार भी हैं और जिसको कैंसर है, और जिसने खुद से इस बात को एडमिट किया अपनी फैमिली के सामने कि मुझे पता है कि मुझे कौन सी बीमारी है और सर्जरी के लिए भी जाने वाली है, वो सारी चीज़ें क्लियर और सेट करा के ही जाएगी, क्योंकि वो अपने घर का सुकून बर्बाद नहीं करना चाहती, और अपने बेटे को और बहू को काफ़ी चाहती भी है, प्यार भी करती है। इवन वो उस पोते को भी अपना बनाए हुए है जो कि उसका नहीं है। यहाँ पर हमें लगता है कि जो फ़िज़ा खाला हैं वो जब अपने उनके कबीर मामू से सुनेंगी ये सारे किस्से, किरण की शादी कैसे हुई, कैसे टूटी, तो वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी उसके सामने। लेकिन उससे पहले जब ये दोनों फैमिलीज़ मिलेंगी रिश्ते के लिए, फ़िज़ा और कबीर के, तो वो कैसा मंज़र होगा, हमें उस चीज़ को देखने के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है ये सारा कुछ देखना, कि वो रिश्ता मांगने आएंगे और फिर वही घर किरण का घर निकलेगा, तो क्या फीलिंग्स होंगी, क्या रिएक्शंस होंगे, क्या एक्शंस होंगे, क्या फिर अभी भी इनकार करेगा मुइज़ का बाप अपनी साली का रिश्ता देने से, क्योंकि वो तो पहले से किरण को ही नहीं एक्सेप्ट कर रहा। तो अब अपनी बहन यानी कि साली उस घर में देने के लिए राज़ी हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें अगले अनफोल्ड होने वाली हैं एपिसोड्स में, और फिर इसके बाद वाइंड अप होने वाली है ये कहानी। अच्छा ड्रामा था स्टार्ट में, जैसे मैंने कहा कि ये किरण की ही स्टोरी थी शुरू से लेकर अब तक। मैंने अपने पिछले रिव्यू में भी कहा था कि वो एक डाइवोर्स लड़की के तौर पर जो जो मुश्किलें फेस कर रही थी अपनी सोसाइटी में, अपने पेरेंट्स के घर पे, अपने वर्किंग एनवायरनमेंट पे, हर जगह पे, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूए सुखन थी इस ड्रामे में, इस स्टोरी में। तो ये सारी जो मुश्किलात थी उनसे किरण कैसे डील करती है, कैसे वो ख़ुद को स्ट्रॉन्ग बनाती है, ये एक अच्छा सबक है। सोशल इश्यूज़ के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा जेस्चर था जो लड़कियों को सिखाया गया है कि अगर आपका कहीं घर नहीं बस पाता और आप पूरी कोशिश के बावजूद अपना घर नहीं बसा पाती हैं, और आपको आपका शौहर तलाक दे देता है या आपको लेनी पड़ जाती है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप फिर उसी रोने में अपनी पूरी लाइफ गुजार दें, बल्कि हिम्मत करें। अगर उसका बच्चा नहीं होता फिर भी, अकेली होती फिर भी,
اس کو ہمت کرنی چاہیے اس لڑکی کو جس کے ساتھ ایسا کوئی سانحہ ہو جاتا ہے. نہ صرف وہ خود کو زمانے کے سامنے لائے اور اپنی قابلیتیں اور اپنی جو سکلز ہیں ان سے خود کو بھی اسٹرانگ بنائے اور اپنی فیملی کو بھی اسٹرانگ بنائے. اور کہیں بھی شرم سے سر جھکانے کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ ہر بار ہی عورت قصوروار نہیں ہوتی ہے، سم ٹائمز بندہ بھی قصوروار ہو سکتا ہے. تو یہ چیزیں سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اس چیز کو ایسے ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، وہ ہمیشہ قصوروار عورت کو ٹھہراتے ہیں جب بھی کسی کا گھر نہیں بستا. لیکن ہم نے اس ڈرامے میں دیکھا ہے کہ ٹوٹلی قصوروار سیف تھا، اور اس کے باوجود جو کچھ سہا وہ کرن نے سہا. سیف نے تو دوبارہ شادی کی، اپنی محبت کو اپنایا، اپنی والدہ کو کینیڈا بھیجا، عیاشی کے ٹائم گزارے، اور جب ماں نے کچھ وقت گزر گیا اور اس بہو کو قبول کر لیا تو ان کو بھی واپس بلا لیا، اور وہ اپنی بہو کے ساتھ بہرحال رہ رہی ہیں، گزارا کر رہی ہیں. وہ بھی اپنی پوری کوشش کے باوجود بھی کرن کے لیے کوئی آسانی نہیں فراہم کر پائیں، بے شک ان کی وہ سابقہ بہو ہی تھی. لیکن یہاں پر نہ صرف کرن بلکہ اس کے سسرال بلکہ اس کے میکے والوں نے بھی کافی رکاوٹیں اٹھائیں. اس کی پھوپھی نے اس کے راستے میں کافی رکاوٹیں اٹھائیں، اس کو بوڑھے گنجے، کوئی دولت مند، کوئی 2-4 بچوں کے باپ سے رشتہ کروانے کے لیے کافی کوشش کی اس نے. لیکن شکر ہے کہ یہاں پر کرن کے باپ کی بھی آنکھیں کھلی تھیں اور کچھ حد تک اس نے بھی اپنی بیٹی کو سپورٹ کیا، اور گریجولی اس کی سوچ بھی چینج ہوئی، اور یوں پھر کرن کی زندگی کی جو مشکلات تھیں وہ کم ہونے لگیں. لیکن جیسے ہی وہ انڈیپینڈنٹ ہوئی تھی، اپنا گھر الگ لے کر رہنا شروع ہوئی تھی، تب جا کے اس کے باپ کو بھی احساس ہوا تھا کہ میری بچی خود بھی، اس کی بھی کوئی نیڈز ہیں، اس کو بھی سوسائٹی میں اٹھنا بیٹھنا ہے، وہ سارا وقت گھر میں منہ چھپا کے نہیں پڑی رہ سکتی ہے. اس کے اپنے بچے کو بھی اس نے پروان چڑھانا ہے، اس بچے کی خاطر اسے باہر بھی جانا ہے، گھر سے باہر جانا ہے، لوگوں کو فیس کرنا ہے. تو کیوں نہ وہ کوئی پروفیشن اپنائے، ایسا پروفیشن جس کا ٹیلنٹ ہے اس میں، جس کے بارے میں وہ علم بھی رکھتی ہے، اسکل بھی رکھتی ہے. تو اس کو یہ بھی کہا گیا کہ کوئی اور جاب کر لو، اسکول میں پڑھا لو، یہ ویڈنگ پلانر کیا ہوتے ہیں. لیکن ہر پیشہ عورتوں کے لیے بھی اتنا ہی سوٹیبل ہے جتنا کہ بندوں کے لیے. کیونکہ اگر کسی خاتون کے اندر کوئی صلاحیت پائی جاتی ہے ایسی کہ وہ ویڈنگ پلانر بنے، تو کیوں نہ بنے، کیوں وہ یہ والا کام نہ کرے. وہ کیوں صرف اسکول ٹیچنگ کرے، کیوں وہ بینک کی جاب نہ کرے، کیوں وہ بزنس میں نہ آئے، کیوں وہ اپنا کاروبار نہ کرے. اور یوں یا پھر اس کو ہاسپٹل میں نرس ہونا چاہیے، تو یا پھر اس کو اسکول میں ٹیچر ہونا چاہیے، یا پھر وہ ایئر ہوسٹس ہے تو وہاں پر اپنی جاب کرے. ہر فیلڈ میں لڑکیوں کو اپنی صلاحیتیں منوانے کا حق حاصل ہے، اور یہ حق سوسائٹی کو اسے دینا ہی پڑے گا. یہ بہت اچھا ڈرامہ تھا. میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے ڈیفرنٹ جو ٹاپکس ہیں جس میں صرف پیار محبت اور وہی لگی بندھی سٹوریز نہیں ہیں، تو وہ بہت اچھے اضافے ہیں ہمارے انٹرٹینمنٹ میں بھی، اور ہمارے جو کہیں گے کہ سوسائٹی کے مائنڈ میپنگ میں بھی. تو امید ہے کہ آپ کو آج کا ریویو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیجئے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.